नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिआ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पारा नंबर हमारा 25 चल रहा था, सूरह जासिया चल रही थी और जासिया में हम लोग पहुंचे थे आयत नंबर 27। वलिल्लाहि, और अल्लाह ही के लिए मुल्क समावाती, हुकूमत आसमानों की, वल अर्द और जमीन की, व यौमा और जिस दिन तक़ौमु तक़ौमु कायम होगी, अस्साअतु, सात से मुराद यहाँ पे सात होते हैं, एक लम्हा मोमेंट, यहाँ मुराद है क्यामत। यौमा इज़िन, उस दिन, यख्सरू यख्सरू उर्दू का लफ्ज खसारा, खसारा पाएंगे, अल मुब्तिलून, मुब्तिलून बातिल लोग, अहले बातिल। आयत नंबर 27 बा मुहावरा, और आसमानों और जमीन की बादशाहत अल्लाह ही की है। सुभान अल्लाह। और जिस रोज क्यामत बर्पा होगी उस रोज अहले बातिल खसारे में पड़ जाएंगे। अब आप ये देखें कि यहाँ बताया जा रहा है कि बातिल परस्तों से मुराद वो लोग हैं जो आखिरत के मुनकर हैं। ठीक है जी। इन लोगों को चूंकि अपने अमाल की बास बरस का ख्याल नहीं होगी, नहीं कि उनको रोका कि हम मरने के बाद दोबारा जिंदा होंगे नहीं, मरने के बाद हड्डियां मट्टी मट्टी हो जाती तो कैसे जिंदा होंगे। तो इसी तरह फिर ऐसे लोग जो आखिरत पे बिलीव नहीं करते, उनका अमल भी नेक नहीं होगा, कि उन्हें पता ही नहीं होगा कि हमने अपने हिसाब किताब देना है। तो वो अपने जिंदगी में भी फिर उन हुकूक अल्लाह हुकूकल आबाद को पसे पुश डाल रहे होंगे। और यहाँ पे जिन लोगों को अल्लाह पे यकीन होगा, अल्लाह आखिरत पे यकीन होगा, उनको पता होगा कि मेरा हर दिन जो है अल्लाह वॉच कर रहा है और हमने हर दिन का हर लम्हे का हिसाब अल्लाह ताला को देना है, तो वो उतने पर्टिकुलर हो जाएंगे अपने अमाल के लिए कि मैंने अल्लाह को जवाब देना है। तो इसलिए कहा जा रहा है कि अल्लाह ही के हाथ में जमीन और आसमान, और जिस दिन क़यामत बर्पा होगी फिर उस दिन अहले बातिल खसारे में पड़ जाएंगे, क्योंकि उन्होंने नेक अमल ही नहीं किया होगा, क्योंकि वो आखिरत पे और अकाउंटेबिलिटी पे और डे ऑफ जजमेंट पे बिलीव ही नहीं करते थे। आयत नंबर 28, ये वो आयत है जिसमें लफ्ज जासिया, ये जो इस सूरत का नाम है, वो आ रहा है। वह तरा, और तरा तू देखेगा, कुल्ला कुल्ला हर उम्मतिन, उम्मत को, जासियातन, जासिया होता है घुटनों के बल गिरी हुई। जासिया का यहाँ पे जो हमारी सूरत है इसका मतलब आ रहा है, जासिया का मतलब होता है द क्राउचिंग, यानी कि अपॉन देयर नीज, द वन हु नील्स, घुटनों पे पड़ी हुई जासिया। ठीक है जी। तो तमाम उम्मत घुटनों के बल गिरी होगी। कुल्लू उम्मतिन, हर उम्मत, तुदआ, तो दुआ, दुआ से है बुलाई जाएगी, इला तरफ, किताबी हा, अपनी किताब, अल यौमा, आज, तुझजौना, तुमको बदला दिया जाएगा, मा कुन, तुम जो कुछ तुम तामलून, तुम अमल करते थे। आयत नंबर 28 बा मुहावरा, और तुम हर एक फिरके को देखोगे कि घुटनों के बल बैठा होगा, और हर एक जमात अपनी किताब अमाल की तरफ बुलाई जाएगी, जो कुछ तुम करते हो आज तुमको इसका बदला दिया जाएगा। अब यहाँ पे जासिया में एक डे ऑफ जजमेंट की पिक्चराइजेशन है, कि वहां मैदान हशर में ऐसा हॉल और ऐसा अल्लाह सुब्हाना ताला का ऐसा रोब तारी होगा कि बड़े बड़े लोगों की अकड़ खत्म हो जाएगी और आजी के साथ सब घुटनों के बल गिरे होंगे। जासिया, इस तरह जबरदस्त किस्म की अल्लाह की अदालत लगेगी। यानी कि पहले हर किस्म के मुजरमों के अलग अलग गिरोह बनाए जाएंगे, और क्यामत के मनाजिर की दहशत इस कदर ज्यादा होगी कि वो खड़े ना रह सकेंगे, वो घुटने के बल बैठे होंगे और सहमे हुए इंतजार करेंगे उनके हक में क्या फैसला सादर होता है। इस वक्त सब मुतकब्बरीन की अकड़ खत्म हो जाएगी, इसीलिए यहाँ पे जासिया का लफ्ज इस्तेमाल किया जा रहा है। आप देखें, जब आप बहुत ज्यादा टेंशन और परेशानी में होते हैं तो आपसे खड़ा नहीं हुआ रहा जाता, आप बैठ जाते हैं। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने उस पोजीशन को, कि जो घुटनों के बल बैठे होंगे, उसको यहाँ पे नरेट किया है और बताया गया है कि इस कदर हौलनाक दहशतनाक वो दिन होगा कि सब इस वक्त जो बहुत अपने अकड़ में बैठे हुए हैं उनकी सब अकड़े खत्म हो जाएंगी।
आयत नंबर 29, हाजा ये, किताबुना हमारी किताब, यंतिकु, यंतिकु बयान करेगी, अलैकुम तुम पर, बिल हक हक के साथ, इन्ना कुन्ना बेशक हम थे, तंसिकु, नस तंसिकु लिखवाते थे, इस्तिस्आ यानी कि हम महफूज रखते थे, माँ कुन तुम जो कुछ तामलून तुम अमल करते। अल्लाह ताला यहाँ फरमाते हैं कि ये हमारी किताब तुम्हारे बारे में सच सच बयान कर देगी, जो कुछ तुम किया करते थे हम लिखवाते जाते थे। अब यहाँ पे बताया जा रहा है हमारी किताब, हमारा इमाल नामा, हर चीज, हर दिन, हर लम्हा जो बीतता है वो अल्लाह ताला की सीसी फुटेज में है, हर चीज रिकॉर्डेड है अल्लाह के पास। लिखने और लिखवाने के लिए जरूरी नहीं कि किसी कागज पर कलम या रोशनाई के साथ लिखा जाए। इंसान ने खुद ऐसी इजादात कर चुका है जिससे किसी के अमाल, हरकत, गुफ्तगू, लबो लहजा सब कुछ दूसरों के सामने आ जाता है और वो दूसरे से देख देख और सुन भी सकते हैं। और इसी तरह कुछ इंसान ने और ऐसी इन्वेंशंस भी की हैं और अल्लाह बेहतर जानता है। ठीक है ना, जैसे इस वक्त जो सीसी फुटेज, आपका कैमरा, इस वक्त जब हम गुफ्तगू भी बात करते हैं तो वीडियो कॉल्स हो जाती हैं, आपकी ग्रुप मीटिंग्स हो जाती हैं, आप किसी की रिकॉर्डिंग देख सकते हैं, आप क्लास की जैसे रिकॉर्डिंग, यानी कि कितनी कितनी सहूलतें आ गई हैं। तो जिस अल्लाह ने इंसान को इतनी अकल दी कि उसने कैमरा इन्वेंट किया, उसने रिकॉर्डिंग्स इन्वेंट की, तो क्या अल्लाह, जिसने इंसान को अकल दी, अल्लाह के पास तो सब कुछ है। अल्लाह तो हर चीज इंसान की, इवन हमारे जो जहन में ख्यालात हैं वो भी अल्लाह ताला जानता है। तो अल्लाह ताला के लिए क्या मुश्किल है कि हमारी जो बायोग्राफी है, हमारा दिन और रात कैसे गुजर रहा है, चाहे किसी ने, मैंने बहुत पर्दों में छुप के कोई काम किया, वो अल्लाह ताला उसको रिकॉर्ड कर लेगा। अल्लाह ताला तो वो है जो दिलों में पैदा शुदा ख्यालात और वसवसों तक को रिकॉर्ड कर सकता है। और फिर ये रिकॉर्ड हर शख्स का इंडिविजुअल भी होगा और एक लोगों का इज्तिमाई भी होगा और उनकी इज्तिमाई कोशिशों का भी। तो ये अमाल नामे इनफरादी तौर पे हर एक के हवाले किए जाएंगे, फिर ऐसी अलग अलग फिरकों के ग्रोहों को अपने अपने अमाल नामे देखने के लिए बुलाया जाए। ये एक क्यामत का सीन है। यहाँ पे जो ईमान वाले होंगे उनके ग्रुप्स अलहदा होंगे, जो आखिरत के मुनकरीन हैं उनके ग्रुप्स अलहदा होंगे। अब मुनकरीन हक के भी ग्रुप होंगे, जो बहुत सच्चे होंगे, बहुत रोजेदार होंगे, उनके ग्रुप्स अलहदा होंगे। और इसी तरह झूठों के और जानियों के, यानी कि हर एक के अल्लाह ताला ग्रुप्स बना देगा। और फिर हर ग्रुप्स के इंडिविजुअली वन टू वन अल्लाह ताला एक अदालत लेगी कि हर बंदा अपनी अपनी बायोग्राफी को एक एक उसका सेकंड अल्लाह के पास रिकॉर्ड होगा और वो आसमानी दुनिया पे वो चलाया जाएगा। और वो जिस जहां बंदा वो कहेगा कि मैंने काम नहीं किया, अल्लाह ताला वो जूम करके वो अमल दिखाएगा कि देखो, गवाहियां लेके जाएंगी, अदल होगा। हर चीज इंसान की अपने बॉडी ऑर्गन्स तक गवाही देंगे, हाँ अल्लाह ये काम इसने किया, ये काम इसने ऐसे किया। टाइम नहीं है, नहीं तो इसकी बहुत ज्यादा इसकी डिटेल है। आयत नंबर 30, फ़अम्मल लज़ीना, बस जो लोग आमनो जो ईमान लाए, वो आमिलु सालिहात और उन्होंने नेक साले अमल किए, फ़युदखिलुहुम बस दाखिल कर दिया जाएगा उनको, रब्बुहुम उनका रब, फी रहमती अपनी रहमत में, जालिका ये हुआ वो वही, अल फौज, फौज कहते कामयाबी, अल मुबीन सरी, बा मुहावरा। आयत नंबर 30, तो जो लोग ईमान लाए और नेक काम करते रहे, इनका परवरदिगार इन्हें अपनी रहमत के बाग में दाखिल करेगा और यही सरी कामयाबी है। अब सब कामयाबियों की असल अल्लाह की रहमत में दाखिल होना है। अल्लाह जिसे अपनी रहमत में दाखिल कर लेगा उसके लिए वाजिया कामयाबी। अल्लाह से इसी वसीले पे दुआ मांगते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको, अल्लाह ताला हमारे सब घरों को अल्लाह ताला अपनी रहमत से अल्लाह ताला ढांप ले। अल्लाह ताला हमारी गलतियों से अल्लाह ताला पर्दा डाल दे, अल्लाह ताला अपनी रहमत का पर्दा डाल दे, हम सबको अल्लाह ताला माफ फरमा दे। अल्लाह ताला कुरान का मतलूब और बाअमल इंसान बना दे। तो अल्लाह की रहमत के लिए कहते हैं, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कहते थे कि मैं भी अल्लाह की रहमत के बगैर जन्नत में नहीं जा सकूंगा। तो सहाबा को बड़ा ताज्जुब हुआ कि अल्लाह के रसूल, आप तो नेक हैं, आप भी अल्लाह की रहमत के बगैर कहते नहीं हैं। तो जहां आपने अमल करना है और सालिया अमल करना है, ऐसा अमल जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक हो,
اس کے باوجود بھی ہم نے اللہ کی رحمت کی خواہش مند ہونا ہے کہ اللہ کی رحمت کے بغیر کوئی جو ہے جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. اس سے اس کی رحمت کا ایک پہلو تو یہ ہے کہ ایک تو عذاب سے نجات ملے گی، دوسرا قیامت کی ہولناکیوں سے امن میں رہیں گے، تیسرا حساب کتاب بالکل سرسری اور آسان ہوگا، جس کو کہتے ہیں نا اللہ محاسبنی حسابا یسیرا. پھر جنت میں داخلہ ملے گا، پھر مزید انعامات ہوں گے. تو اللہ کی رحمت میں داخل ہونا بہت بڑی کامیابی ہے، جس میں ہر طرح کی کامیابی اس کے اندر آ جاتی ہے. آیت نمبر 31. وَأَمَّا الَّذِينَ، اور رہے یا لیکن الذین وہ لوگ کفروا جنہوں نے کفر کیا، افلم کیا نہیں تکن تھی آیاتی میری آیات تتلا پڑھی جاتی علیکم تم پر، فاستکبرتم پس تم نے تکبر کیا، وکنتم اور تھے تم قومن قوم مجرمین گنہگار. اللہ تعالیٰ کا بڑے خوبصورت حکمت ہے. جہاں پہلے اللہ تعالیٰ بڑی خوبصورت اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی باتیں کر رہے ہیں، کامیاب لوگوں کی کوالٹیز بتا رہی ہیں اور ان کی کامیابیاں بتا رہے ہیں، ان کو جنت ملے گی. آیت نمبر 31 میں پھر اس کا ایک اللہ تعالیٰ اپوزٹ بتا رہے ہیں تاکہ ہمیں کنٹراسٹ سے بات سمجھ آتی ہے. اب یہ وہ کون دوسرا کریکٹر کون ہے؟ اور جنہوں نے کفر کیا ان سے کہا جائے گا بھلا ہماری آیتیں تم کو پڑھ کر سنائی جاتی تھی مگر تم نے تکبر کیا اور تم نافرمان لوگ تھے. اب یہاں پہ بتایا جا رہا ہے ان لوگوں کا کہ جنہوں نے آیتیں پڑھ کے سنائی جاتی تھی لیکن انہوں نے تکبر کیا تھا اور اللہ کی احکامات کو وہ سنتے نہیں تھے، اس کا مذاق اڑاتے تھے. تو پھر ان کا انجام کیسا ہوگا؟ آیت نمبر 32 میں وَإِذَا اور جب قیلا کہا جاتا تھا اِنَّا بے شک وعد اللہ اللہ کا وعدہ حق باجی پیج شیئر کر سچا دیں، پیج شیئر کر. سچ ہے، وَالسَّاعَةُ اور قیامت لا نہیں ریبا شک فیہا اس میں قل تم کہتے تھے ما ندری نہیں ہم جانتے، مساعتو کیا ہے قیامت، ان ظننا نہیں ہم خیال کرتے، الا مگر ظنن ایک گمان، وما نحنو اور نہیں بی مستيقنین ہم یقین کرنے والے. آیت نمبر 32. اور جب کہا جاتا تھا کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، قیامت میں کچھ شک نہیں، تو تم کہتے تھے ہم نہیں جانتے کہ قیامت کیا ہے، ہم اس کو محض ذنی خیال سمجھتے تھے اور ہمیں یقین نہیں آتا. اب اس آیت سے ایک اہم حقیقت سامنے آتی ہے، وہ یہ کہ قیامت کے منکر قیامت میں شک رکھنے والے کے درمیان میں کوئی فرق نہیں، دونوں ایک ہی جیسے مجرم اور کافر ہیں. یعنی کہ ایک قیامت کے منکر اور ایک قیامت میں شک بھی رکھنے والے. اس سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ جن جن چیزوں پہ ایمان لانا ضروری ہے، اللہ کی ذات پر، اس کے فرشتوں پہ، اس کے رسولوں پر، اس کی کتابوں پر اور روز آخرت پر اور خیر و شر کے اللہ کی طرف سے مقدور ہونے پہ، یہ 6 چیزوں پہ ایمان لانا ہمارا مسٹ ہے. اور ان میں سے کسی ایک بھی چیز کا اگر انکار کریں گے یا اس پہ ہمیں تھوڑا سا ڈاؤٹ ہوگا تو ایسا شک کرنے والا مومن نہیں بلکہ کافر ہوتا ہے. اور رہی بات یہ کہ آخرت میں شک کرنے والے مجرم کیوں ہوتے ہیں، تو اس کا جواب یہ ہے کہ انسان کو احکام الہی کا پابند بنانے اور بنائے رکھنے والی چیز صرف اللہ کے سامنے ہی اپنے اعمال کی جواب دہی کا تصور ہے. اب اگر کوئی شخص آخرت کا منکر ہوگا یا اس میں شک رکھتا ہوگا تو پھر ایسا شخص کیا ہوگا، بلا خوف گناہوں میں مبتلا ہو جائے گا، گناہوں میں دلیر ہو جائے گا. اس کو پتا ہوگا میری تو پوچھ کچھ ہے ہی نہیں، میری تو اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے، تو گناہوں پہ گناہ کرتا جائے گا کہ میں تو پکڑا ہی نہیں جاؤں گا. تو اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ آخرت پہ ایمان لانا بہت زیادہ ضروری ہے. آج جو ہمارے عملوں میں گڑبڑ ہو رہی ہے نا، وہ اسی وجہ سے ہو رہی ہے کہ ہم آخرت پہ ہمارا ایمان جو ہے وہ کمزور ہے. آیت نمبر 33. وَبَدَا اور بدا لہم اور بدا ہوتا ہے ظاہر ہونا، اور ظاہر ہو جائیں گے لہم ان کے لیے سیئات برائیاں، ما عملو جو انہوں نے کی تھی، عمل کی تھی، وہ ہاکا گھیر لے گا بہم ان کو، ما کانو وہ تھے، بھی ساتھ اس کے یستہزن استہزا ہوتا ہے مذاق اڑانا، وہ مذاق کرتے. آیت نمبر 33 کا باب محاورہ. اور ان کے اعمال کی برائیاں ان پر ظاہر ہو جائیں گی اور جس عذاب کی وہ ہنسی اڑاتے تھے وہ ان کو آ گھیرے گا.
یعنی کہ جن چیزوں کو انہوں نے دنیا میں اپنے کامیابی کے معیار سمجھ رکھے تھے اور اسی کامیابی کے لیے دنیا میں وہ اپنی کوششیں کرتے تھے، اور ایسے سب اعمال کے نتائج ڈے آف اکاؤنٹیبلٹی والے دن، قیامت والے دن ان کے سامنے آ جائیں گے، بلکہ ان کے گلے پڑیں گے۔ اس وقت انہیں معلوم ہو جائے گا کہ اپنے آپ کو اللہ کے سامنے غیر جواب دہ سمجھ رکھ رہے تھے، بہت بڑی غلطی میں تھے۔ انہیں لگا ان کی ساری زندگی غلط ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی کہ آج ہم نے یہ آیت پڑھ لی اور ہمیں پتا چل گیا کہ آخرت ہے، آخرت پہ یقین لانا کتنا امپورٹنٹ ہے۔ اسے ہمارے اعمال کی جو ہے، اچھے برے اعمال ہی ہمارے آخرت پہ یقین پر ہوتے ہیں۔ اگر مجھے پتا ہو میں نے ہر عمل کا اللہ کو حساب دینا ہے، تو میرا ہر عمل خوبصورت ہوگا، ہر عمل قرآن اور سنت سے متعلق ہوگا۔ جیسے آپ اپنے بچوں سے حساب لیتے ہیں نا کہ بیٹا بتاؤ کہاں گئے تھے، میں نے تمہیں 100 روپیہ دی تھے، کہاں خرچ کیا؟ تو پورا بچہ حساب دے گا، یہ 10 ادھر خرچ کیے، 20 ادھر خرچ کیے، تو ایک 10 کا وہ حساب بھول جائے گا کہ کہاں ہے حساب بتاؤ۔ تو اسی طرح یہ تو خیر آج کل تو 100 روپے کی کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن بات کی جا رہی ہے کہ حساب ہے اور بڑا سخت حساب ہے، اور اسی لیے ہم دعا مانگتے ہیں اللہم حاسبنی حسابا یسیرا۔ تو ان کے اعمال کی برائیاں ان پر ظاہر ہو جائیں گی، اور جس عذاب کی وہ ہنسی اڑاتے تھے وہ ان کو گھیر لے گا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہ پکچرائزیشن ہمیں پہلی بتا دی تاکہ ہم آخرت اور قیامت والے دن سے پہلے ہی اس کی تیاری کر لیں، کہ اس طرح جو لوگ مذاق اڑاتے تھے ان کو ایسے یہ آگ ان کو گھیر لے گی۔ آیت نمبر 34، وقیلا، اور کہا جائے گا، الیوما، آج، ننساکم، ننساکم نسیان سے ہے بھول جانا، ہم نے بلایا دیا تم کو، کما، جس طرح، نسی تم، جس طرح تم نے بلا دیا تھا، لیکا، لکا، ملاقات کو، یومکم، اپنے دن کی، ہاذا، اس، ومأواکم، اور ٹھکانہ تمہارا، النار، آگ، وما لکم، اور نہیں تمہارے لیے، من الناصرین، کوئی مددگار۔ اور کہا جائے گا کہ جس طرح تم نے اس دن کے آنے کو بھلا رکھا تھا، اسی طرح آج ہم تمہیں بھلا دیں گے، اور تمہارا ٹھکانہ دوزخ ہے، اور کوئی تمہارا مددگار نہیں۔ کہتے ہیں کسی نے اگر پوچھنا ہو نا، ہم سب کا بڑا دل چاہتا ہے کہ پتا چلے کہ اللہ کی کتنی قدر ہے، میری اللہ کو کتنی قدر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے اچھا اپنے دلوں میں جھانکو، دیکھو تمہیں اللہ کی کتنی قدر ہے، تو تمہیں پتا چل جائے گا۔ تو آپ سوچیں اپنے دلوں میں جھانک کے تو دیکھیں اللہ کی کیا قدر ہے ہمارے اندر۔ ہمارے اندر تو دنیا کی محبت سے دل بھرا ہوا ہے، چھوٹا سا فسٹ کے برابر دل ہے، کپڑوں کی محبت، جوتوں کی محبت، گھر کی محبت، چیزوں کی محبت، دولت سے محبت، اولاد سے محبت۔ اللہ کی محبت کہاں ہے؟ تو تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ حساب کے وقت انہیں بھلا دیا جائے گا، بلکہ حساب کتاب کے سزا کے فیصلے اور جہنم میں پھینک دیے جانے کے بعد انہیں وہیں پڑا رہنے دیا جائے گا۔ وہ وہاں پہ چیخیں گے، پکاریں گے، فریاد کریں گے، لیکن ان کی سنی نہیں جائے گی، اور جو حال بھی ان پہ گزرے، مطلب یہاں پہ جو بات کی جا رہی ہے کہ انہوں نے اللہ کو بھلا دیا، اللہ کی ملاقات کو بھلا دیا، کہ ہم نے اللہ کے ہاں پیش ہونا ہے اور اپنی زندگی کا حساب کتاب دینا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی بتا رہے ہاذا و ماواکم، پھر آگ ان کا ٹھکانہ ہے، کہ انہوں نے دنیا میں اللہ کو بھلا دیا، اللہ کے ذکر سے غافل ہو گئے، اپنی جو ان کے عمل تھے وہ بھی صالح نہیں تھے، تو ان کا ٹھکانہ آگ ہے، اور پھر وہاں پہ کوئی مددگار نہیں ہوگا، اور وہاں پہ اٹرنل رہیں گے۔ یہ نہیں ہوگی ان کی چھٹکارا ہو جائے گا جو آخرت سے انکاری ہیں۔ آیت نمبر 35، ذالکم، یہ، بھی انکم، اس لیے کہ تم اتخذتم، کہ بنا لیا تم نے، آیات اللہ، اللہ کی آیات کو، حضون، مذاق، وغرتکم، غرت، ڈبو دیا، دھوکا دیا تم کو، الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں، فل یوما، پس آج، لا یخرجون، نہیں اخراج، نہیں نکالے جائیں گے، منہا، اس سے، ولا، اور نہ ہم، ان کی، یستعتبون، یستعتبون میں ہے کہ ان کی توبہ قبول کی جائے گی۔ با محاورہ دیکھتے ہیں، آیت نمبر 35، یہ اس لیے کہ تم نے اللہ کی آیتوں کو مذاق بنا رکھا تھا، اور دنیا کی زندگی نے تم کو دھوکے میں ڈال رکھا تھا، سو آج یہ لوگ نہ دوزخ میں سے نکالے جائیں گے اور نہ ان کی توبہ قبول ہوگی۔ اب یہاں بتایا جا رہا ہے کہ ان کے کرائم بتائے جا رہے ہیں کہ یہ کیا کر رہے تھے۔ نمبر 1، کہ یہ
अम, अल्लाह की आयत का मजाक उड़ा रहे थे, ठीक है। और दुनिया दुनिया इतनी जैसे कहते हैं ना, शैतान ने गुनाह में अट्रैक्शन दिखाई हुई है, तो दुनिया इतनी खूबसूरत बना के उनके सामने थी कि वो आखिरत को भुला बैठे हुए थे। और फिर ऐसे लोग जो आखिरत को भुला बैठे थे, उनके लिए कहा जा रहा वाला हुम यस्तातबून, तो उनका क्या है कि उनकी तौबा कबूल नहीं होगी। अब यहाँ पे जो लफ्ज है ना इस्तातबून, तो ये अतब, अतब के मायने होते हैं अतब के सरजंश करना, खफकी करना। आतब के मायने है मुलामत करना, गुस्सा करना भी है, और नाज से खताब भी करना। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि गोया इन दोजख में पड़े हुए लोगों को कोई ऐसा मौका न दिया जाएगा कि मुआजरत और मिन्नत समाजत करें या तौबा करके अपने परवरदिगार को राजी कर लें। ये बातें दुनिया में हैं, अल्लाह से माजरत करना, अल्लाह की मिन्नत समाजत करना, ये अल्लाह से तौबा करना, ये अल्लाह हम सिर्फ जिंदगी में कर सकते हैं। मरने के बाद ये अख्तियार हमारे पास होगा ही नहीं। अख्तियार तो वैसे भी हमारे पास कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी हम समझते हैं कि पता नहीं हम क्या है। तो यहाँ पे ये एक बेबसी को यहाँ पे डिस्क्राइब किया हुआ है इंसान की। अगली आयत है आयत नंबर 36। फलिल्लाहि, बस अल्लाह ही के लिए, अल्हम्दु तारीफें, रब्बिस समवाती, रब आसमानों का, व रब्बिल अर्द, और जमीन का रब, रब्बिल आलमीन, और तमाम जहानों का रब। अब ये सूरह जासिया खत्म हो रही है। आखिरत के बाद फौरन अल्लाह ताला की आ, उस पे आ रही है कि अल्लाह कितना बड़ा है। आयत नंबर 36। बस अल्लाह ही को हर तरह की तारीफ का मुस्तहिक है, जो आसमानों का मालिक है और जमीन का मालिक है, और तमाम जहान परवरदिगार का मालिक है। यानी कि अल्लाह सुबहाना ताला, हम तो सिर्फ एक जमीन और एक आसमान जानते हैं, सात आसमानें, सात जमीनें, और पता नहीं क्या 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 कायनात है जो हम अभी तक इंसान डिस्कवर भी नहीं कर सकता। तो ये तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, जो तमाम जमीन आसमान और पूरी कायनात का रब है। आयत नंबर 37, वालाहू, और उसी के लिए है, अल किबरिया, किबरिया किबर, तमाम बड़ाई अल्लाह के लिए। फिस समावाती, आसमानों में, वल अर्द, और जमीन, वह हुआ, और वो अल अजीजुल हकीम, वो गालिब और हिकमत वाला है। यहाँ अल्लाह की खुसूसियात बयान की गई हैं कि और आसमानों और जमीन में उसी के लिए बड़ाई है, वो गालिब और दाना है। अब तकब्बुर और गुरूर ऐसा जुर्म है जिसकी सजा दुनिया में भी मिलकर रहती है और आखिरत में भी मिलेगी। वो कहते हैं ना, एक हमने पढ़ा ना, गुरूर का सर नीचा। ये ऐसी हकीकत है जिसका हर शख्स दुनिया में मुशाहिदा कर लेता है, और आखिरत में तो मुतकब्बरीन का ये अंजाम होगा कि कोई ऐसा मुतकब्बर नहीं होगा जिसे जहन्नम में जलील और रुस्वा करके दाखिल ना किया जाए। बहुत से अहादीस से बात साबित है। हजरत अबू हुरैरा और सईदना अबू सईद खदरी से रवायत है, दोनों ने कहा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इज्जत परवरदिगार की आजार है, बुजुर्गी उसकी चादर है। फिर फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि जो कोई इसे मुझसे खींचने की कोशिश करेगा, मैं इसे जरूर अजाब दूंगा। ये मुस्लिम की एक रवायत है। एक और हदीस कुदसी के मुताबिक अल्लाह ताला ने फरमाया, किब्रियाई मेरी चादर और अजमत मेरा अजार बंद है, लिहाजा जो शख्स इन दोनों में से किसी चीज को मुझसे खींचने की कोशिश करेगा, मैं इसे उठाकर आग में फेंक दूंगा। गोया किब्रियाई और तकब्बुर ऐसी सिफत है जो सिर्फ अल्लाह ही को मुस्तहिक है। एक मोमिन कभी मुतकब्बर नहीं हो सकता। तकब्बुर और ईमान एक दूसरे की जिद है, और जो किसी एक इंसान में जमा नहीं हो सकते। ये बहुत कुछ है इसमें कहने की। तो बहरहाल आज की जो हमने, आज की हमारी जो सिटिंग थी, हमें सबसे पहले जो एक चीज बनानी है कि नफ्स को, अपनी ख्वाहिशात को माबूद नहीं बनाना। और दुनिया में जब इंसान कोई गलती करता है तो उसके गलती की गुनाह को, उसको फौरन फौरन नतीजा सामने आ जाता है। और जब अगर उसकी गुनाह की पकड़ नहीं आती तो वो गलती पे दुलेर हो जाता है। मसलन आपको कोई सता रहा है, परेशान कर रहा है, आप उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, तो वो आपको तंग करने में और शदीद हो जाता है, ठीक है।
اور انسان اس پہ اور دلیر ہو جاتا ہے اور پھر معاملہ بگڑتا جاتا ہے. ٹھیک ہے. پھر اس کو برائی کرنا، ظلم کرنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں کبر سے، تکبر سے بچائے. یہ شیطان کے بہت بڑے ہتھ کنڈے ہیں. شیطان نے دنیا میں جو پہلا کرائم کیا تھا وہ یہی کیا تھا. ایک اس نے کیا تھا تکبر، کہ میں انا خیر منہ، میں سب سے اچھا ہوں. دوسرا اس نے کرائم کیا تھا کہ اللہ کے حکم کی نافرمانی. اللہ نے کہا تھا سجدہ کرو، اس نے کہا میں نہیں سجدہ کرنا. تیسرا اس نے کیا تھا کہ خود سجدہ نہیں کیا تھا لیکن اس کا بلیم اللہ تعالیٰ پہ دیا تھا کہ یہ تو اللہ تعالیٰ آپ نے میری قسمت میں لکھا ہوا اس وجہ سے، ورنہ تو شاید میں سجدہ کر لیتا. اور یہی شیطان نے چیلنج کیا تھا کہ انہی تینوں کرائمز میں مسلمانوں کو، انسانوں کو انوالو کروں گا. خود تو جہنم میں جاؤں گا لیکن اپنے ساتھ ساتھ ان کو بھی اپنے ساتھ جہنم میں گھسیٹوں گا. تو اللہ سے اس دعا کے ساتھ ہم اس سپارے کو ختم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائیں. اللہ تعالیٰ ہماری فزیکل اسپرچل ہر ڈیزیز کو اللہ تعالیٰ ہم سے دور کر دے. کینہ، غیبت، غصہ، تکبر، اور اللہ تعالیٰ ہمارا دل صاف کر دے. اللہ تعالیٰ ہمیں قلب سلیم عطا فرما دے، ایسا دل جس میں صرف اللہ تعالیٰ آپ کی محبت ہو. وما علینا الا البلاغ. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.